पर झुर्रियाँ आ जाएं तो लहसुन को चेहरे पर रगड़ो। सर में खुश्की है तो जैतून के तेल में अजवाइन डालकर लगाओ। दांत में दर्द हो तो इलायची वाली चाय पी लो। हम्बल ठहराने के लिए इसबगोल में बादाम डालकर खाओ। जिसका माथा बड़ा हो उसकी किस्मत भी बड़ी होती है। जो ठंडा पानी पीता है उसके दांत जल्द खराब हो जाते हैं। जो पानी कम पीते हैं इसके गुर्दे जल्दी खराब हो जाते हैं। बकरी को गले लगाने से कभी फालिज नहीं होता। देसी मुर्गी की यखनी पीने से यरकान नहीं होता। चने की दाल को पीसकर मुंह पर लगाने से चेहरे पर दाने नहीं होते। घर में कबूतर पालने से रिज़्क कम पड़ जाता है। घर में ऊँट पालने से मुसीबत नहीं आती। गर्म पानी पीने से हमेशा जवान रहते हैं। सेब खाने से रात को बार बार पेशाब आना बंद हो जाता है। पालक या साग पकाकर खाने से रात को पेशाब आना बार बार बंद हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास मच्छर ना आए तो आपको चाहिए कि थोड़ी सी विक्स चेहरे पर लगा लें। कच्चा दूध चेहरे पर लगाने से चेहरा खूबसूरत हो जाता है। अगर आप रंग को गोरा करना चाहते हो तो टेल्कम पाउडर में सिरका मिला लें। सिरका मिलाकर चेहरे पर लगा लें। अगर आप अपने आप को तंदुरुस्त रखना चाहते हैं तो सुबह उबला हुआ अंडा खाएं। सुंबल के दरख्त का पत्ता अपने सर पर बांधकर सोने से आपके बाल जल्दी आ जाएंगे। अगर आपके जिस्म पर किसी जगह कीड़ा काट लेता है तो आपको चाहिए मूली का रस लगाएं। इससे आराम आ जाएगा। बिस्तर पर बंद गोभी का छिलका रखने से चेहरा हमेशा जवान रहता है। हामला औरत 9वें महीने में सूरत मरियम खालिस दूध पर 3 मरतबा पढ़कर रोज़ाना पिया करें। इंशाअल्लाह वक्त पैदाइश से ज़्यादा तकलीफ़ ना होगी और बच्चा बड़ी आसानी से दुनिया में आएगा। हामला अपने हाथों से सुबह शाम चिड़ियों को दाना पानी डाले। अगर ख्वाब में बादल उड़ते देखें तो ये नेकी की दलील है। कुछ बातें जिनसे अल्लाह पाक सख्त नाराज़ होते हैं। औलाद खासकर बेटी को गाली देना, दिल में बुग़्ज़ रखना, मेहमान को देखकर मुंह बनाना, अज़ान के वक़्त काम में मसरूफ़ रहना, माँ बाप की अक्ल को कोसना, नमाज के बाद दुआ ना मांगना, दस्तरख्वां पर बातें करना, खड़े होकर पानी पीना, वज़ू की हालत में कुफ़र के अल्फाज अदा करना। जो लोग मछली ज़्यादा खाते हैं वो दिल की बीमारियों में मुब्तला नहीं होते। पौधा लगाने से अगर मिट्टी में थोड़ा सा चूना मिला दिया जाए तो पौधा बहुत जल्दी बड़ा हो जाता है। अंजीर ताज़ा या खुश्क खाने से गठिया और बवासीर ख़त्म हो जाती है। शलजम के छिलकों को पानी में उबालकर छान कर किसी बोतल में महफूज रख कर लें और सिरप की तरह इस्तेमाल करें। शदीद खांसी में बहुत फ़ायदेमंद है। ये चीज़ें आँखों से नूर मिटा देती हैं। ज़्यादा गर्म खाना, गर्म पानी सर पर डालना, आफताब की तरफ देखना, दुश्मन का मुंह देखना। आपको हाथों की उंगलियों का ऊपर हिस्सा बिल्कुल बेजान लगे, यानी आप इन पर हाथ लगाओ या ज़ोर दो और ये सुन हो तो अनकरीब ये दिल की बीमारी को वाज़ा करता है। ज़्यादा सोचना इंसान को ख़त्म कर देता है। सूरत रहमान 11 बार पढ़ने से जायज़ मकासद पूरे होते हैं। नाश्ते में रोज़ाना 11 खजूरें खाएं। इसके बाद दूध पी लें। गैस के मर्ज से निजात मिलेगी। अदरक दुरानी सफ़र, मतली और चक्कर के लिए बेहतरीन सब्ज़ी मानी जाती है। पालक चेहरे पर झुर्रियाँ बनने से रोकती है। सर पर सरसों का तेल डालो तो दिमाग को ताकत मिलती है। नाफ में नारियल का तेल डालो तो बदन में ताकत आती है। अंगूठे पर तिलों का तेल लगाओ तो कद में इजाफा होता है। घुटनों पर जैतून का तेल लगाओ तो गठिया का मर्ज नहीं होता। अनार खाने से रंग सुर्ख होता है। मीठा ज़्यादा खाने से बुढ़ापा जल्द नहीं आता। अजवाइन का इस्तेमाल हमेशा बंदे को जवान रखता है। खुश्क रोटी खाने से जवानी बरकरार रहती है।
کھڑے ہو کر پانی پینے سے کینسر ہوتا ہے۔ میٹھے مشروب پینے سے پرہیز کیا کرو۔ زیادہ دیر تک جاگنے سے دماغ کمزور ہوتا ہے۔ زیادہ بحث کرنے سے عقل کم آتی ہے۔ چپ رہنے سے عقل میں خاطر خواہ اضافہ ہوتا ہے۔ سونف کھانے سے منہ کی بدبو دور ہوتی ہے۔ نہاتے وقت بدن پر تیل لگاؤ تو سستی دور ہوتی ہے۔ جس گھر میں خوش اخلاق عورت رہتی ہو وہاں غمی اور غربت کے دروازے نہیں کھٹکھٹاتے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سارا دن ایک ہی جگہ پر پڑے رہنا ڈپریشن کا باعث بن سکتا ہے؟ شوگر کے مریض اگر روزانہ 3 بار اول آخر درود شریف اور سورۃ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 80 3 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پی لیا کریں تو انشاءاللہ شوگر کنٹرول رہے گی۔ سورۃ فاتحہ پڑھ کر پیٹ پر دم کرنے سے پیٹ کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ 50 کی عمر میں 25 کی نظر آئے۔ بادام کے پاؤڈر اور عرق گلاب کا ماسک 25 منٹ کے لیے اسکن پر لگانے کی روٹین بنا لیں۔ آپ کی اسکن ٹائٹ اور جھریوں سے پاک رہے گی۔ جن لوگوں کو قبض رہتی ہے انہیں چاہیے کہ وہ رات کو سونے سے قبل دودھ میں تھوڑا سا مکھن ملا کر پی لیا کریں، قبض دور ہو جائے گی۔ گائے کا گوشت زیادہ کھانا عقل کی تباہی، چہرے کی رونق، کن ذہنی اور نسیان کا باعث ہے۔ 2 کام روٹی کھاتے وقت کرو، بے تحاشا دولت آئے گی۔ کھانا کھاتے وقت جو ذرے دسترخواں پر گرے ان کو ضائع مت کرو، ان کو اٹھا کر کھا لو۔ پرانے جلے ہوئے نشان کالی مرچ کو موٹا موٹا کوٹ لیں، پھر اس میں چونے والا پانی ڈالیں، ساتھ میں شہد اتنا کہ یہ گاڑھا ہو جائے تو اسے جلی ہوئی جگہ پر لگائیں۔ 24 گھنٹے تک لگا رہنے دیں، جلے کے نشان ختم ہو جائیں گے۔ اکثر لوگ سارا دن جرابیں پہنے رہتے ہیں، جب کبھی وہ بوٹ اتارتے ہیں تو ان کے پاؤں سے بدبو آتی ہے۔ اس بدبو کو ختم کرنے کے لیے صبح جب جرابیں پہنیں اور شام کو جب اتاریں تو پھٹکڑی والے پانی سے پاؤں دھو لیں، بدبو انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ کھٹی املی کا استعمال بریسٹ کو بڑھاتا ہے۔ 6 چیزوں سے بیماری آتی ہے: کھڑے ہو کر پانی پینا، ننگے سر بیت الخلاء میں جانا، نہانے کی جگہ پیشاب کرنا، بیت الخلاء میں باتیں کرنا، بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانا۔ کس بیماری میں کیا نہیں کھائیں؟ معدے کی تیزابیت میں اچار نہ کھائیں، فالج اور لکوہ میں میٹھا نہ کھائیں، دمہ اور کینسر میں تمباکو نوشی نہ کریں، نظر کی کمزوری میں بناسپتی گھی نہ کھائیں، ذیبہ بطیس میں کیلا اور دیگر میٹھی اشیاء نہ کھائیں۔ کس بیماری میں کیا کھائیں؟ خشک کھانسی میں کھجور کھائیں، ٹی بی میں انگور کھائیں، بواسیر میں امرود کھائیں، ذیبہ بطیس میں جامن کھائیں، امراض جگر میں سیب کھائیں۔ جڑتے بالوں میں تل کھائیں۔ اگر ہونٹوں کو گلابی کرنا ہو تو روزانہ نمک اور ویسلین ملا کر ہونٹوں پر لگائیں۔ خون کی کمی اور وزن بڑھانے کے لیے کشمش کھا کر اوپر سے نیم گرم دودھ پی لیں۔ سردیوں میں بچوں کو کھانسی کی صورت میں 1 چھوٹا چمچ شہد میں تھوڑی سی کالی مرچ پیس کر ملائیں اور بچے کو چٹا دیں۔ دوپہر کے وقت 1 پلیٹ میتھی کا سالن 5 ہفتے لگاتار کھانے سے شوگر کی گولی اور انسولین سے جان چھوٹ جائے گی۔ کھیلتے ہوئے یا کسی اور وجہ سے اندرونی چوٹ لگ جائے تو انڈے کی سفیدی میں تھوڑا سا نمک ڈال کر متاثرہ جگہ پر لیپ کریں۔ 1 یا 2 بار استعمال کرنے سے ہی مکمل آرام آ جاتا ہے۔ یہ ٹوٹکا پرانا ہے اور اندرونی چوٹ کے لیے بہت مفید ثابت ہوا ہے۔ استعمال کریں اور اس ٹوٹکے کا دوسروں کو بھی بتائیں۔ شکریہ۔